Hey, Amade, Ustad, Amade! Gio! السلام علیکم, کیا حال چال جی؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے. میں ہاں نومی چھینا, دوسرا دن پہ ہمارا یوٹیوب چینل نومی چھینا ولاگ سے آتا ولاگ کرنے اسٹارٹ. امید کرنا سارے دوست برا ٹھیک ہو سن. تو سارا پہلے سارے دوستوں کا شکریہ ادا کریں گے. میرے ولاگز والے پیج تے 10,000 فالوور مکمل تھی گئے الحمد للہ. تو میرے نال ساری ٹیم ودی ہے. اساں اے کھڑے ہیں تل چاواں, دیکھ سکتے وے احسان ہے, سلیمان ہے, عتیق ہے تے عثمان ہے. असि तो तेल चाहते हैं. मैं चलो थोड़े शेयर कर लो. सावल को नहीं, सावल पता नहीं कि काम किया वे वीडियो बनाई से अगू देते हैं. हम सब दरीज नहीं पे सामने भाई तेल कितना पैन तो चाहते हैं. तो इस पहले सारे चैनल को सब्सक्राइब कर कि रक्षा वह ना पी है देख सकते वे तो इतना उस्मान होना चाड़ी डाय पी है रक्षा टपसी होने रक्षा खड़ा देख सकते पे ये रक्षा अभी आवाडे जियो रक्षा इतना सीधा थी पिए सामने इतना तिल पैन सामने तिल पैन ये चावन ये रक्षा इतना सीधा थी पिए हूं टीम वाले खड़े ये सुलेमान है भाईजान ये सारी टीम है नवा बंदा है देख सकते हैं अगे भी है सारी वीडियो लेकिन अगे पता नहीं करें मसरूफ है लेकिन हम बात आ गई है सऊदी है आई ये बात वाल है बड़ा पैसा कमाया इसे कमा हां ये हम कभी बात करो उस्ताद ठीक जाओ क्योंकि मैं किनी एलर्जी किला हां एको किला तो एलर्जी थी नहीं है जैसा होना चाहिए पे ते दोस्तों रक्षा उस साइड तो आंदा पी है काफी लंबा सफर चिंदा है हुन रक्षा है इडो आंदा पी इस साइड तो उस्मान रक्षा किदी आंदा है इना को मैं पहले दस या इडो आओ ते जाड़ा सी तोड़ी ना ते नहीं नहीं इडो आंदा मैं कहवा तो ठीक है लाओ यार टीका लाओ जल्दी करो टीका लाओ टीका लाओ टीका लाओ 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 भाई टीका लाओ हां ते दोस्तों बिस्मिल्लाह पढ़ के दिल चाहते पे है तुसियां साना ला के दिल चवा गिनो ये रक्षे ते लोड करे नी आराम आराम ना रखे सुए ना होए सारे केर बने रक्षा हुन अगां दा पी है एको तिल चावण ले एलर्जी थींदी है रक्षा चलावण ले नहीं थींदी देखे डायन है उस्मान को दोस्तों इधर देखो ये सारे तिल किरे पैने सारे ये तिल ने इथा भी जल्दी जल्दी राखी थों किर दे सारे किर दे मैंने जल्दी जल्दी चाहिए तो दोस्तों मैं को हुन पता लगे मूंगी ते तिल कठे आन असा के ता वास्ते तिल थोड़े मेहरबानी कल इथ मूंगी कटी गई है सारी दोस्तों असा हुन इथा तिल ले दे वदे कोई रह ता नहीं गए ना होवे बाद च अब्बा के अद्दे तिल तुसा उठा ही छोड़ आवे हुन असा इथा दे दे वदे सारे क्लियर करनी है ते बाद वैनी है सारे रक्षे दे लड़ गए देख सकते वे एडू सारी जा खाली थी पई है एडू खान आए वतन देख सकते वे गाय शाय चरावन गाय गाय तो कौन यार गाय ही बल के बकरियां शकरियां ते ओ देखो रक्षा वाला पई है तिल्ला दा लड्डा होया देख सकते वे अस्सलाम वालेकुम खान केड़ी जगह तो आए वे माशाल्लाह ठीक है उस्ताद जी चलो चलो बिस्मिल्लाह पढ़ो ते स्टार्ट करो देखा कदी स्टार्ट ही नहीं पई सारे ठीका लाओ भाई जान ठीका लाओ जल्दी करो चलो ए दिल बाद खवाए जल्दी करो ए आवांडे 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 उस्ताद आवांडे जियो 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 ए आ गया माशाल्लाह ते फाइनली दोस्तों तेल छेल चाह के वेंदे पे रक्षा अगा लंघ गई है क्योंकि एडू राह देख सकते सारा ही नाल असा नस जा सकते
میں احسان تے سلیمان اساں میں تے پے پیدا رکھے کان اے نال سلیمان ودے اے ہی نال احسان. سلام علیکم. سلام علیکم لالا جی آ گئی بس تے فائنلی دوستو گھر پہنچ چکے ہیں ہن اساں ایتھے تیل لہیں دے پئے ہیں. اے دیکھو چھار تیل گرے نہیں تے فائنلی دوستو تیل لے گئے رکشا صاحب کی گئے ہن سمے تے پیڑے تے بوتل پیون جل دے ہیں اگر تسیں آونی ہے سن رات بوتل پی گنو جل دے یال نال بیٹھ او دیکھیں بس کیس کرے تھے بوتل نہیں پوچھا تسا پیونے تا انا سانا لا کے بوتل پی گنو تو بوتل پی گئی اج لے بھی لاگ دے تھیاں کرنی ہے. اللہ حافظ. بائے بائے. سارے چینل کو سبسکرائب کرو چا اے سارے بائے بائے کرے دے پن بائے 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 اللہ ٹھیک ہے بعد ملنے.